बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं सिद्दीकी होम्योपैथी। आज हम किसी बीमारी के बारे में बात नहीं करेंगे। आज हम कुछ अद्वियात यानी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। कुछ आपको ऐसी मेडिसिन के बारे में बताएंगे जिनका हर घर में होना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों, साथियों और अहबाब से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक और शेयर करें। तो आज हम आपको सबसे पहले जिस मेडिसिन के बारे में बताएंगे उस मेडिसिन का नाम है एकोनाइट। एकोनाइट हमारी बहुत ही मशहूर ज़माना मेडिसिन है और इसका हर घर में होना बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि बहुत से लोगों को ये इल्म है कि एकोनाइट जो है वो बेसिकली तो सर्दी की मेडिसिन है, यानी ऐसे अमराज या ऐसी बीमारियां जो सर्दी लगने से इंसान को लाहक होती हैं उनकी बेहतरीन मेडिसिन एकोनाइट है। लेकिन हम एकोनाइट की इसके अलावा भी चंद ख़ास खूबियाँ बताएंगे और जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये हर घर में होना क्यों ज़रूरी है। सबसे पहले जब आप एकोनाइट के बारे में सोचते हैं तो हमारे ज़हन में एक ख़्याल आता है, वो एक वर्ड है, एक लफ्ज़ है जिसका मतलब है अचानक यानी सडन। अगर इंसान अच्छा खासा है, उसको कोई बीमारी भी नहीं है, अचानक उसके सर में दर्द हो गया तो उसके लिए बेहतरीन मेडिसिन एकोनाइट है। या अचानक आदमी रात को सोता है, अचानक उसका दिल घबराने लगता है, उसको बेचैनी होती है और उसको कहीं पे भी जिस्म में दर्द अचानक शुरू हो तो उसकी मेडिसिन भी एकोनाइट ही है। ऐसे ही बहुत से लोग जो रात को अच्छे भले सोते हैं और सुबह उनको मोशन लग जाते हैं, उनको दस्त या साल की शिकायत हो जाती है, उसके लिए भी बेहतरीन मेडिसिन है। इसी तरह पेट में अचानक जलन का पैदा होना, पेट में दर्द का होना, सीने में अचानक दर्द का हो जाना, अचानक खांसी का शुरू हो जाना या अचानक कोई भी मर्ज़, हत्ता कि अगर अचानक बुखार भी शुरू हो जाए तो उस बुखार में भी आपकी सबसे बेहतरीन मेडिसिन एकोनाइट है। एकोनाइट आपने 30 पोटेंसी में लेके आनी है और इसके 5-5 कतरे आपने पानी में डालकर इस्तेमाल करने हैं। और ये मेडिसिन आपने जर्मन कंपनी की लेके आनी है और इसमें सबसे अहम बात यह है कि ये मेडिसिन हमारी शॉर्ट एक्टेड होती है। शॉर्ट एक्टेड मेडिसिन का मतलब ये आप ना समझें कि इसका असर बिल्कुल मामूली सा होता है या मामूली देर तक रहता है, ऐसा नहीं है। शॉर्ट एक्टेड मेडिसिन का मतलब आप ये समझें कि इस मेडिसिन को आप वक्त ज़रूरत बार बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी ऐसे मर्ज़ जैसे बिलफर्ज आपको कान में अचानक दर्द शुरू हो गया है और आपने मेडिसिन एकोनाइट 30 का इस्तेमाल किया है लेकिन आपको कोई अफाका नहीं हुआ तो आप आधे घंटे के बाद भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फिर भी फ़र्क नहीं पड़ता फिर आप इसको आधे घंटे के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह अचानक रात को आदमी सो रहा है और अचानक सोते में उसकी धड़कन बढ़ जाती है तो इसमें भी आप इसको इस्तेमाल करें तो बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। गर्ल्स के एकोनाइट के लिए आपने, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा था, कि आपने इसके लिए एक अचानक का वर्ड ज़हन में रखना है। आपको कोई भी मसला किसी किस्म का भी हो, अचानक का इसमें अगर यानी आप बिल्कुल अच्छे खासे सोए हैं या आप अच्छे खासे हैं, अचानक कुछ भी हो जाए, मोशन लग जाए, पेशाब में हत्ता कि ब्लड आना शुरू हो जाए, सर में दर्द हो जाए, कान में दर्द हो जाए, जिस्म में दर्द हो जाए या अचानक कोई पट्ठा आपका खिंच जाए, जिसको आमतौर पर कहते हैं क्रैम्प पड़ जाना, अगर अचानक क्रैम्प पड़ जाए उसके लिए भी एकोनाइट बहुत ही अच्छी दवा है। और कुछ ऐसे मरीज़ जो कि आपने आपको लाइलाज समझते हैं या उनके दिल ज़हनों में ये बात बैठी हुई है कि अब उन्होंने तो मर ही जाना है और उनका दवाई का भी कोई फ़ायदा नहीं, या किसी भी बीमारी में या किसी भी वजह से इंसान को अगर मौत का खौफ हो तो उसके लिए भी एकोनाइट बहुत ही अच्छी दवा है। और अगर सर्दियों का मौसम आइंदा आ रहा है तो सर्दियों में बुखार, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम आम तौर पर यह बीमारी चलती है, तो इसके लिए भी एकोनाइट बहुत ही मौसर और अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको ठंड लग जाए और किसी किस्म के यानी सर दर्द, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम हो जाए तो उसके लिए भी एकोनाइट आपने इस्तेमाल करनी है। और इसका आसान सा तरीका तो यही है कि आप एकोनाइट के 5-5 कतरे
صبح دوپہر اور رات کو پانی میں ڈال کر استعمال کریں، اور اس کو آپ 5 سے 6 دفعہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور دوسری میڈیسن جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ ہماری مشہور زمانہ میڈیسن ہے بیلا ڈونا۔ بیلا ڈونا کے لیے صرف 3 ورڈ آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ ایک تو اس میں برننگ یعنی تپش، دوسرا پین، اور تیسرا اس میں ورم اور سرخی یعنی ریڈنس، انفلیمیشن اور سویئر پین۔ کہیں بھی اگر انسان کو جسم میں ریڈنس ہو یا کوئی دھبے پڑ جائیں جیسے الرجی میں ہو جاتے ہیں، یا کوئی چوٹ لگ جائے اس میں سوجن ہو جائے اور سرخی ہو جائے، تو اس کے لیے بیلا ڈونا بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ اس کے علاوہ بیلا ڈونا بہت ہی بڑی میڈیسن ہے جس کے آج ہم چند خاص خوبیاں آپ کو بتائیں گے، اور آپ اس سے اندازہ کر پائیں گے یہ آپ کے گھر میں ہونا کتنا ضروری ہے۔ عام طور پہ جب کسی پیشنٹ کو بہت زیادہ بخار ہو جاتا ہے اور اس کا جسم اتنا گرم ہو جاتا ہے کہ بندے کو ہاتھ لگاتے ہی محسوس ہو جاتا ہے کہ اس کو بہت تیز بخار ہے۔ ایسے بخار کے لیے بھی بیلا ڈونا بہت ہی اچھی میڈیسن ہے، اور اس کو آپ نے 30 طاقت میں لے کے آنا ہے، اور آپ یہ کسی بھی جرمن کمپنی کے لے سکتے ہیں، اور اس کا آپ صبح دوپہر شام اور رات کو 4 دفعہ 30 پوٹینسی کو تھوڑے سے پانی میں 5 قطرے ڈال کر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ ایسے افراد ہوتے ہیں، خصوصاً بچوں میں ایسے ہوتے ہیں، ان کو بخار جب بہت تیز ہوتا ہے تو خطرہ ہوتا ہے کہ یہ بخار ان کی دماغ کی طرف نہ جائے، یعنی ان کو اس سے منجائٹس ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو ڈاکٹرز ایڈوائز کرتے ہیں کہ ایسے مریض جن کو کا سر بہت زیادہ گرم ہو یا ان کو 104 سے زیادہ بخار ہو تو ان کو آپ پانی کی پٹیاں کریں۔ تو ایسے مریضوں کے لیے بھی یہ دعا بہت ہی سود مند اور فائدہ مند ہوتی ہے۔ یہ فیور کو چاہے کتنا بھی شدید ہو اس کو کی شدت کو، اس کی حدت کو یہ کم کر دیتی ہے۔ دوسرے آپ کے جسم میں کسی بھی جگہ کوئی ورم ہے، سوجن ہے، جیسے کہ عام طور پر پھوڑے پھنسیوں میں یا وانڈز میں ہوتا ہے، تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ عام طور پر جیسا کہ آج کل ایک بیماری چل رہی ہے، اکثر لوگوں کا گلا خراب ہے، اور گلے میں جب آپ اگر اس کے انفیکشن کو دیکھیں یا ٹارچ سے اس کا معائنہ کریں تو آپ کو نظر آئے گا ان کا گلا سرخ ہوتا ہے، جس سے وہ گلے میں درد اور پین محسوس کرتے ہیں۔ اس کے لیے بھی بیلا ڈونا بہت ہی اچھی اور کارگر دوائی ہے۔ اگر کسی پیشنٹ کے یورین میں اگر بلڈ آ رہا ہو تو آپ اس کو بیلا ڈونا دن میں 3 دفعہ یوز کرائیں، اس سے بھی بہت ہی اچھے اور خاطر خواہ نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ اور جیسا کہ آج کل آپ نے دیکھا ہے جب سرد خشک موسم ہوتا ہے یا ویسے انسان کے جسم میں خشکی کی مقدار بڑھتی ہے تو اس سے انسان کو خشک کھانسی پیدا ہو جاتی ہے، اور خشک کھانسی کے لیے یہ سب سے بہترین میڈیسن ہے۔ ایسی صورت میں کہ آپ کو اگر خشک کھانسی ہو تو آپ صبح دوپہر اور رات کو 5 قطرے اس میڈیسن کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کسی ٹائم ایسے ہوتا ہے اچانک کوئی بچہ سو رہا ہے، اس کے جسم میں، اس کے کان میں کوئی درد شروع ہو جاتا ہے، اور وہ بچہ آپ کو کہتا ہے مجھے شدید پین ہے، درد ہے، اور بچہ ہاتھ لگانے نہیں دیتا۔ ایسی صورت میں آپ بیلا ڈونا کا استعمال بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور یہ 2 میڈیسن ایسی ہیں جن کا ہر گھر میں ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ بہت سے افراد ایسے ہوتے ہیں جو رات کو اچانک کسی ٹائم کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، ان کے گھروں میں مرد حضرات بھی نہیں ہوتے، عورتیں ہی ہوتی ہیں، وہ پیشنٹ کو اسپتال لے جانے کے قابل نہیں ہوتی یا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں۔ یہ 2 میڈیسن، اور آئندہ بھی ہم جو آنے والی ویڈیوز ہیں ان میں کچھ اور میڈیسن بتائیں گے جو ان کی بہت زیادہ مدد کریں گی۔ بہت بہت شکریہ۔